أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم. अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब अल्लाह ताला के फजल व करम से ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे और खूब मज़े में होंगे। जी तो स्टूडेंट, आज हम पढ़ने वाले हैं कुरानी कायदा, और कुरानी कायदे का सबक नंबर है हमारा 22 और मैं हूँ आपकी टीचर मिस शाज़िया अज़ीम। जी तो स्टूडेंट, आज हमारा टॉपिक है इख्फा। क्या है हमारा टॉपिक? इख्फा। ओके स्टूडेंट, इख्फा का मतलब होता है छुपा कर गुन्ना करना। ठीक है, छुपा कर गुन्ना करना। चले आइए पढ़ते हैं। नून साकिन, आपको पता है जिस नून के ऊपर जज़म आ जाए उस नून को साकिन कहा जाता है। नून साकिन या तनवीन के बाद अगर ये 15 हरूफ लिखे हुए हैं, इनमें से कोई सा भी एक हर्फ आ जाए तो वहाँ गुन्ना होगा इख्फा का। जी स्टूडेंट, उसको छुपा कर गुन्ना कहेंगे। इख्फा का गुन्ने को कहते हैं छुपा कर गुन्ना करना। नाक में आवाज़ लेकर जाना, गुन्ना किसे कहते हैं? नाक में आवाज़ लेकर जाने को। और गुन्ना एक अलिफ के बराबर किया जाता है। ये सारी बातें मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। और ये 15 हरफ कौन से हैं? आइए अब हम इनको रीड करते हैं। ता, सा, जीम, दाल, राल, जा, सीन, शीन, स्वाद, दौद, तौ, ज़ा, फा, क़ाफ, काफ। ओके स्टूडेंट, ये 15 हरूफ में से कोई सा भी हरफ आ जाए नून साकिन या तनवीन के बाद तो वहाँ पर गुन्ना इख्फा का होगा। अभी मैंने आपको इससे पहले बताया था हरूफ़े हल्की में से कोई हरफ आ जाए तो वहाँ इजहार का गुन्ना होगा। और आज हम पढ़ रहे हैं इख्फा का गुन्ना, छुपा कर गुन्ना, ज़ाहिर करने वाला गुन्ना नहीं पढ़ रहे, इख्फा का गुन्ना पढ़ रहे हैं। ओके स्टूडेंट, आइए अब हम करते हैं इसकी प्रैक्टिस। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, ये हमारे पास नून है, नून साकिन है क्योंकि नून के ऊपर ये छोटी सी जो दाल की तरह की होती है इसको कहते हैं जज़म। ओके, नून के ऊपर जज़म आ गई है और नून हो गया साकिन। और ये देखें नेक्स्ट वर्ड कहाँ से आ गया? काफ। काफ है हमारे पास हुरूफ़े इख्फा। ठीक है, ता, सा, जीम, दाल और ज़ाल, ज़ा, सीन, शीन, स्वाद, दौद, क़ाफ, काफ। ओके, ये हमारे हुरूफ़े इख्फा हैं। इनमें से कोई हरफ आ जाए तो आपने इख्फा का गुन्ना करना है। इख्फा का गुन्ना कैसे करते हैं? छुपा कर। अभी मैं आपको करवाती हूँ इसकी प्रैक्टिस। मियकुम, ये देखा, अगर हुरूफ़े हल्की में से कोई हरफ आ जाता है तो यहाँ पर पढ़ते हैं मिन। ठीक है, मिन ज़ाहिर करके पढ़ते। अब इसको हमने छुपा कर पढ़ा है नून को, मियकुम। ओके, नेक्स्ट वर्ड भी ऐसे ही है। ये देखें नून साकिन है और नून साकिन के बाद काफ आ गया और काफ जो है हरूफ़े इख्फा में से है। हरूफ़े इख्फा 15 हैं, वो आपने याद कर लेने अच्छे तरीके से। अगर आप याद करेंगे तो ही आपको इनकी समझ आएगी और आपको कुरान पाक को सही तरीके से आप पढ़ सकेंगे। और इसको पढ़ेंगे मीम नून ज़बर मा, काफ अलिफ ज़बर का। ये देखिए अलिफ मद्दा है क्योंकि अलिफ खाली है, उसके पीछे वाले हर्फ पर ज़बर है और इसको एक अलिफ के बराबर हमने इसको लंबा करना है। नून ज़बरना मकाना। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट वर्ड में आ जाए। मीम नून से मीन, क़ाफ बा ज़बर क़ब। ये देखें क़ाफ जो है हरूफ़े इख्फा में से आ गया और लाम पेशलू। ये देखें नून साकिन के बाद हरूफ़े इख्फा में से क़ाफ आ गया और यहाँ पे आपने इख्फा का गुन्ना करना है। मिन क़ब्लू। ओके, बा कलकला है, बा को आप कलकला भी करेंगे, मिन क़ब्लू, और छुपा कर गुन्ना करके भी पढ़ेंगे। नेक्स्ट वर्ड पे आ जाएं। हमज़ा नून ज़ेर इन, और ये ता, ता हरूफ़े इख्फा में से आ गया और यहाँ पर गुन्ना जो है छुपा के करें। ता, ता, स्वाद पेश तुस, लाम ज़ेली, है वाव पेश हो, वाव मद्दा भी आ गया क्योंकि वाव साकिन है, पीछे वाले हरूफ पर पेश है। तुस्लिहू। ओके, तुस्लिहू, हा की अदायगी भी करेंगे।
فا زبر فا، میم نون زبر ما، اور دیکھیں تا آ گیا، تا حروف اخفا میں سے آ گیا. تا الف زبر تا، الف حروف مدہ ہے، اس کو لمبا کیا. با زبر با، فمن تابا. اوکے، نیکسٹ میں آ جائیں. یا نون پیش یون، اور دیکھیں فا جو ہے ہمارے پاس حروف اخفا میں سے آ گیا، اور واو ساکن اور پیچھے والے حرف پر زبر ہے، اور یہ حروف لین ہے، اس کو بھی ہم نے ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے. یوں فاؤ. اوکے اسٹوڈنٹ، نیکسٹ میں آ جائیں. حمزہ نون زبر آں، اور دیکھیں زا حروف اخفا میں سے آ گیا، جو 15 حروف میں نے آپ کو بتائے ہیں ان میں سے آ گیا. زا، لام زبر لا، زالا. اوکے، اگر یہاں پہ حروف ہلکی میں سے کوئی حرف آ جاتا تو ظاہر کر کے غنہ ہوتا، اب حروف اخفا میں سے آ گیا اس لیے ہم نے چھپا کر غنہ کیا ہے. اوکے اسٹوڈنٹ، واو لام زبر ول، حمزہ نون زبر آں، ول آں، فاز. یہ دیکھیں کیوں ہم نے چھپا کر غنہ کیا ہے، کیونکہ حروف اخفا میں سے فا آ گیا. ول آں فا. اوکے، ول آں فا. نیکسٹ آ جائیں. عین، عین نون زیر عین، یہ دیکھیں، اور دال حروف اخفا میں سے ہے، اور یہاں پر ہم نے اخفا کا غنہ کرنا ہے. عین نون زیر عین، دال زیر دی، عندی، ہا کھڑی زیر ہی، عندی ہی. اور یہ دیکھیں عین نون زبر عن، یہ دیکھیں نون جو ہے ساکن ہو گیا ہے، جزم آ گئی ہے. دال حروف اخفا میں سے آ گیا. عین نون زبر عن، دال یا زیر دی، عندی، نون زیر نی، ہا کھڑی زیر ہی، عندینی ہی. اوکے، یہاں پہ آپ نے عندینی، یہ دیکھیں ناک میں آواز تو لے کر گئے ہیں مگر چھپا کر غنہ کیا ہے، ظاہر کر کے ایسے نہیں پڑھا، عندینی چھپا کر کیا ہے. اوکے، ایسے آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے. نیکسٹ آ جائیں. تا نون زبر تاں، قاف زیر قی، اور یہ دیکھیں قاف جو ہے حروف اخفا میں سے آ گیا. ٹھیک ہے. میم واو پیش مو، واو حروف مدہ ہے اس لیے ہم نے اس کو لمبا کرنا ہے. نون زبر نا، تنقیمون. اوکے اسٹوڈنٹ، نیکسٹ میں آ جائیں. یا نون پیش یون، اور یہ دیکھیں فا حروف اخفا ہے ہمارا. فا کیا ہے؟ حروف اخفا. اور قاف پیش قو، یوں فی قو. اوکے اسٹوڈنٹ، اسی طرح آپ کو اظہار کا غنہ میں بتا چکی ہوں. آج ہم نے جو پڑھا ہے وہ اخفا کا غنہ ہے. اخفا ہمارے پاس حروف کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں یہ بھی میں آپ کو بتا چکی ہوں. اینڈ پہ ایک بار پھر سے میں آپ کو ریوائز کرواؤں گی. ایک بار ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں. میوں کم، ماں کانا، میوں قبلو، تصلحو، فمن تاب، ينفوا، أنزل، والأنف، عنده، عن دينه، تنقمون، ينفق. اوکے اسٹوڈنٹ، آئی ہوپ سو کہ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی. اس کی آپ نے بہت پریکٹس کرنی ہے اور آپ نے حروف اخفا جو ہیں وہ اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں. حروف آج ہمارا ٹاپک ہے اخفا. ٹھیک ہے، اخفا کا مطلب ہوتا ہے چھپا کر غنہ کرنا ہے. اور نون ساکن یا تنوین کے بعد تا، ثا، جیم، دال، دال، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، فا، قاف، کاف. یہ 15 حرف ہیں اسٹوڈنٹ. ان میں سے نون ساکن یا تنوین کے بعد کوئی سا بھی ایک حرف آ جائے، ایک لفظ آ جائے تو آپ نے اخفا کا غنہ کرنا ہے، یعنی چھپا کر غنہ کرنا ہے. اور غنہ ناک میں آواز لے کر جانے کو کہتے ہیں اور ایک الف کے برابر غنہ کیا جاتا ہے. اوکے اسٹوڈنٹ، آئی ہوپ سو کہ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ نے اس سبق کو، اس لیسن کو 10 ٹائم آپ نے ریوائز کرنا ہے، اور ریوائز کرنے کے بعد آپ نے کسی بڑے کو سنانا ہے اور دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ.